Very good morning and very warm welcome. हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम पादी नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम पेश करता है। बाइबल टीवी ग्लोबल आपका अपना दिलपसंद चैनल जिसे आप बड़े शौक से देखते हैं। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस माध्यम के लिए, आपकी मोहब्बत के लिए, आपके प्यार के लिए। अजीजों, आइए हम आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं खुदा उनके सुंदर नाम में। खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं कि खुदा हमें संभालता और कुव्वत देता है। अब अपनी बाइबल मुकद्दस को ले लें, क्योंकि मैं हमेशा आपसे दरख्वास्त करता हूं कि देखें ये जो सुबह का वक्त है ये खुदा को आप दें और खुदा की शुक्रगुजारी करें कि खुदा हमसे हम कलाम होता और हमें संभालता है। हम खुदा का शुक्र अदा करें इस बात के लिए। तो आप जरूर अपनी बाइबल मुकद्दस को जो है वो अपने पास रखें। हम ज़बूर जो खुदा उनके खूबसूरत कलाम में से आज हम तलावत करने को हैं, मैं चाहूंगा कि आप ज़बूर 112 जो है उसको मेरे साथ मिलकर तलावत कीजिए। साम 112 वर्सेस 1 to 8। आइए खुदा उनके पाक कलाम को देखते हैं। खुदावन का पाक कलाम हमें सिखाता है, खुदावन की हम्द करो, मुबारक है वो आदमी जो खुदावन से डरता है और उसके हुक्मों में खूब मसरूर रहता है। उसकी नस्ल जमीन पर जोरावर होगी और रास्तबाजों की औलाद मुबारक होगी। माल दौलत उसके घर में है और उसकी सदाकत अब तक कायम है। रास्तबाजों के लिए तारीकी में नूर चमकता है। वो रहीमो करीम है और सादिक है। रहम दिल और कर्ज देने वाला आदमी सादतमंद है। वो अपना कारोबार रास्ती से करेगा, उसे कभी जुम्बश ना होगी। सादिक की यादगार हमेशा रहेगी, वो बुरी खबर से ना डरेगा। खुदाम पर तवक्कुल करने से उसका दिल कायम है, उसका दिल बरकरार है। वो डरने का नहीं, यहां तक कि वो अपने मुखालफों को देख लेगा। आइए दुआ मांगे। खुदावन, तू जो कदूस और पाक है, हम तेरी पाकीज़गी के लिए, तेरी कुदरत के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने हमें जिंदों की जमीन पर रखा। खुदावन, तू हमें संभालता है, तू हमारी जान का लंगर है। अजलाल से भरे खुदावन, हम आज की इस सुहानी सुबह के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरी दी हुई सारी नेमतों बरतों के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरे लोगों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावन, जिन्हें तूने जिंदगी की सांसें बख्शी हैं, क्योंकि तू जिंदगी का मंबा है। प्यारे खुदावन, तेरी सारी दीगर नेमतों बरकतों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हुए इस वक्त है खुदावन इस सारे इबादत के काम को तेरे हाथों में देते हैं। तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावन, दुआ करते हैं अपने पाक रूह से मामूर करना, सारे इक्विपमेंट को अपने हाथों में ले और हमारे होंठों की तकदीस फरमा, यीशु के कादर नाम में, आमीन। जी, आपको यकीनन इंतजार होगा आज के गीत का या ज़बूर जो भी आप सुनना चाहते हैं, जरूर हमें बताएं और मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए ये खूबसूरत जो मज़ामीर हैं, जो गीत हैं, वो पेश कर सकूं। आज जो हम ज़बूर सुनने को हैं, बड़ा ही खूबसूरत ज़बूर है। जदों तेनू पुकारा मैं तो सुन सच्चाई दे रब्बा, मेरा दुख दूर कीता तू। बहुत ही खूबसूरत ये ज़बूर है। मेरा दुख दूर कीता तो रहम कर। आइए हम खुदा उनका शुक्र करें और हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च की क्वायर के साथ मिलकर हम इस ज़बूर को गाते हैं, खुदा की तारीफ करते हैं। और जैसे जैसे खुदा का रूह हमें हमारी रहनुमाई करेगा, हम आगे बढ़ते जाएंगे खुदा उनकी हमदो सना में, कलाम सीखने में। अगर आप इस प्रोग्राम में हिस्सा लेना चाहते हैं, अगर आप फेसबुक में हैं तो मैंने लिंक जो है वो शेयर किया हुआ है, आप जरूर इसमें हिस्सा लें। अगर आप तलावत करना चाहते हैं, दुआ करना चाहते हैं, तो आप जरूर
हमसे रब्ता करें। मेरा जो स्टूडियो का नंबर है वो है 00447718992824। ये व्हाट्सएप का नंबर है। अगर आप दूसरे मुल्क में हैं तो अगर आप कॉल भी करना चाहें तो कॉल भी कर सकते हैं। मैं दोबारा दोहरा देता हूँ नंबर 00447718992824। आइए खुदावंद की हम करते हैं, और जब मैं ये कहता हूँ खुदावंद की हम करते हैं तो फिर आपको भी उसमें शामिल होना चाहिए। अपना वक्त जो है वो खुदावंद को दें, खुदावंद की तारीफ करें। बड़ी ही खूबसूरत ये हमारी क्वायर है, हम उसके साथ मिलकर खुदावंद की हम करते हैं।
4 जदों तेनों पुकारा मैं तो सुन सच्चाई दे रब्बा। बहुत ही खूबसूरत दुआ, इल्तिजा, दरख्वास्त। खुदावन के लोग जब खुदावन से दुआ करते हैं, खुदावन उनकी दरख्वास्तें सुनता, कबूल करता और जवाब देता है। आइए खुदावन के जिंदा, खूबसूरत, मोतबर, ला तब्दील पाक कलाम को सुनते हैं। इमाल की किताब उसका 2 बाब उसकी 14 आयत से मैं खुदा उनके पाक कलाम को आपके लिए तिलावत करूंगा। बहुत खूबसूरत ये विर्द है, सफा नंबर 108 पर है उर्दू की बाइबल में। एक्स चैप्टर 2 वर्स 14। इमाल की किताब उसका 2 बाब उसकी 14वीं आयत से खुदा उनका पाक कलाम मैं आपके लिए तिलावत करूंगा। खुदा उनका खूबसूरत पाक कलाम सुनिए। लेकिन पतरस उन 11 के साथ खड़ा हुआ और अपनी आवाज बुलंद करके लोगों से कहा, आए यहूदियों और आए यरूशलेम के सब रहने वालों, ये जान लो और कान लगाकर मेरी बातें सुनो कि जैसा तुम समझते हो ये नशे में नहीं, क्योंकि अभी तो पहर ही दिन चढ़ा है, बल्कि ये वो बात है जो योएल नबी की मार्फत कही गई है कि खुदा फरमाता है कि आखिरी दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपने रूह में से हर बशर पर डालूंगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां नबूवत करेंगी और तुम्हारे जवान रोया और तुम्हारे बूढ़े ख्वाब देखेंगे, बल्कि मैं अपने बंदों और अपनी बंदियों पर भी उन दिनों में अपने रूह में से डालूंगा और वो नबूवत करेंगी। और मैं ऊपर आसमान पर अजीब काम और नीचे जमीन पर निशानियां यानी खून और आग और धुएं का बादल दिखाऊंगा। सूरज तारीक और चांद खून हो जाएगा, पेशतर इससे कि खुदावन का अजीम और जलील दिन आए। और यूं होगा कि जो कोई खुदावन का नाम लेगा निजात पाएगा। आए इस्राएलियों, ये बातें सुनो कि यीशु नासरी एक शख्स था जिसका खुदा की तरफ से होना तुम पर उन मौजों और अजीब कामों और निशानों से साबित हुआ जो खुदा ने उसकी मार्फत तुम में दिखाए। चुनाचे तुम आप ही जानते हो, जब वो खुदा के मुकर्रर इंतजाम और इल्मे साबिक के मौके पर पकड़वाया गया तो तुमने बेशरा लोगों के हाथ से उसे मसलूब करवा कर मार डाला। लेकिन खुदा ने मौत के बंद खोल कर उसे जलाया, क्योंकि मुमकिन ना था कि उसके कब्जे में रहता। क्योंकि दाऊद उसके हक में कहता है कि मैं खुदावंद को हमेशा अपने सामने देखता हूं, क्योंकि वो मेरी दानी तरफ है ताकि मुझे जुम्बश ना हो। इसी सबब से मेरा दिल खुश और मेरी जुबान शाद, बल्कि मेरा जिस्म भी उम्मीद में बसा रहेगा, इसलिए कि तू मेरी जान को आलमे अरवा में ना छोड़ेगा और ना अपने मकदस के सड़ने की नौबत पहुंचने देगा। तूने मुझे जिंदगी की राहें बताई, तू मुझे अपने दीदार के बायस खुशी से भर देगा। आए भाइयों, मैं कौम के बुजुर्ग दाऊद के हक में तुमसे दिलेरी के साथ कह सकता हूं कि वो मुआ और दफन हुआ, उसकी कब्र आज तक हम में मौजूद है। बस नबी होकर ये जान कर के खुदा ने मुझसे कसम खाई है कि तेरी नस्ल से एक शख्स को तेरे तख्त पर बिठाऊंगा। उसने पेशनगोई के तौर पर मसीह के जी उठने का जिक्र किया कि ना वो आलम रवा में छोड़ा गया, ना उसके जिस्म के सड़ने की नौबत पहुंची।
اسی یسوع کو خدا نے جلایا جس کے ہم سب گواہ ہیں۔ بس خدا کے دانے ہاتھ سے سربلند ہو کر اور باپ سے وہ روح القدس حاصل کر کے جس کا وعدہ کیا گیا تھا اس نے یہ نازل کیا جو تم دیکھتے ہو سنتے ہو، کیونکہ داؤد تو آسمان پر نہیں چڑھا، لیکن خود کہتا ہے کہ خداوند نے میرے خداوند سے کہا میری دانی طرف بیٹھ جب تک میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں تلے کی چوکی نہ کر دوں۔ پس اسرائیل کا سارا گھرانہ یقین جان لے کہ خدا نے اسی یسوع کو جسے تم نے مصلوب کیا، خداوند بھی کیا اور مسیح بھی۔ جب انہوں نے یہ سنا تو ان کے دلوں پر چوٹ لگی اور پطرس اور باقی رسولوں سے کہا کہ اے بھائیو ہم کیا کریں؟ پطرس نے ان سے کہا توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے لو تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے، اس لیے کہ وعدہ تم اور تمہاری اولاد اور ان سب دور کے لوگوں سے بھی ہے جن کو خداوند ہمارا خدا اپنے پاس بلائے گا۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے سنے اور سمجھے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ عزیزو آئیے ہم دعا مانگیں، خداوند کی شکرگزاری کریں کہ خداوند ہم سے ہم کلام ہوتا ہے، خداوند ہمیں سنبھالتا ہے، قوت اور طاقت بخشتا ہے۔ ہم اس کے زندہ کلام کے لیے اس کا شکر ادا کریں۔ خداوند غیور خدا، تو جو ہمارا نجات دہندہ ہے، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں ہمارے گناہوں سے مخلصی اور رہائی بخشی۔ ہم تیرے اس عظیم منصوبے کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ آج جب اے خداوند ہم تیرے پاک کلام پر غور کرتے ہیں، تیرے پاک روح کی معموری چاہتے ہیں، اپنے لوگوں کو بڑی برکت دینا اور ہم سب کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر یسوع کے جلالی نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ جیسے کہ ہم نے پچھلے ہفتے یہ سلسلہ شروع کیا کہ خداوند کا جو منصوبہ ہے، خداوند کا جو پلان ہے، اس پر ہم بات کر رہے ہیں، اور آج اس کا دوسرا حصہ ہے۔ It's the second part of our study. It's about the perfect plan of God, or wonderful or glorious plan of God. اور ہم اس بات پر غور کریں گے کہ جو خداوند کے جو منصوبے ہیں وہ کس قدر اہم ہیں۔ بہت سارے لوگ جو اس دنیا میں آئے چلے گئے، they fail to recognize or identify the plan of God. It is very important that we should know what's God's plan for us. خداوند نے ہمیں اس دنیا میں کیوں بھیجا، خداوند کا ہمارے لیے کیا منصوبہ ہے، اور اس خداوند کے ارادے کی، خداوند کے منصوبے کی کیا ہمارے لیے اہمیت ہے۔ پاک کلام میں آج ہم اعمال کی کتاب پر غور کرتے ہوئے ہم پالوس رسول اور پطرس کے اس واعظ پر ہم غور کریں گے۔ پالوس رسول کی زندگی پر غور کریں گے جب خداوند نے اسے بلایا، جب وہ دمشق کی راہ پر جا رہا تھا۔ میرے ساتھ خداوند کے پاک کلام کو دیکھیے اور ان دو حوالہ جات کو ہم اپنے سامنے رکھیں گے۔ It's about the plan of God. پالوس جسے خداوند نے اپنے جی اٹھنے کے بعد چنا، اس کا جو پہلے نام تھا وہ ساؤل تھا، اور یہ مسیحوں کو ستاتا، ان کو قید میں ڈالتا تھا۔ ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ اس نے ایک خط لیا رومن سے، اعلیٰ حکام سے، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ تمام جو مرد اور عورتیں جو خدا یسوع مسیح کی عبادت کرتے ان کو پکڑے اور ان کو قید خانہ میں ڈالے۔ اعمال اس کا 9 باب، اس کی پہلی آیت سے لے کر 9 آیات تک ہم اس بات کو دیکھتے ہیں۔ اور سول جو بھی تک خداوند کے شاگردوں کے دھمکانے اور قتل کرنے کے دھن میں تھا، سردار کاہن کے پاس گیا اور اسے دمشق کے عبادت خانوں کے لیے اس مضمون کے خط مانگے کہ جن کو وہ اس طریق پر پائے، خواہ مرد خواہ
عورت ان کو باندھ کر یروشلم میں لائے۔ جب وہ سفر کرتے کرتے دمشق کے نزدیک پہنچا تو ایسا ہوا کہ یکا یک آسمان سے ایک نور اس کے گردا گرد آ چمکا اور وہ زمین پر گر پڑا، اور یہ آواز آئی کہ آئے سول تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ اس سے پوچھا، خداوند تو کون ہے؟ اس نے کہا، میں یسوع ہوں جسے تو ستاتا ہے، مگر اٹھ شہر میں جا اور جو تجھے کرنا چاہیے وہ تجھ سے کہا جائے گا۔ جو آدمی اس کے ہمراہ تھے وہ خاموش کھڑے رہ گئے، کیونکہ آواز تو سنتے تھے مگر کسی کو دیکھتے نہ تھے۔ اور سول زمین پر سے اٹھا، لیکن جب آنکھیں کھولی تو اس کو کچھ دکھائی نہ دیا، اور لوگ اس کو پکڑ کر دمشق میں لے گئے، اور وہ 3 دن تک نہ دیکھ سکا اور نہ اس نے کھایا نہ پیا۔ خداوند نے سول کو، جو بعد میں پالوس بن گیا، اس کو خداوند نے دمشق کی راہ پر چنا، and it was a plan of God for the Gentiles۔ خداوند نے اسے غیر قوموں کے لیے ایک چنا ہوا وسیلہ بنایا۔ خداوند نے اس پر اپنا منصوبہ جو ہے وہ ظاہر کیا۔ خداوند کا یہودیوں کے لیے اور غیر قوم کے لیے جو منصوبہ تھا، اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس نے جو واز کیا اور روح القدس سے معمور ہو کر، ایک بہت بڑی بھیڑ تھی اور تمام دنیا سے یہودی جو ہیں وہ پینتیکوست کے اس موقع پر وہاں پر موجود تھے۔ لکھا ہے کہ پطرس ان 11 کے ساتھ کھڑا ہوا جو خداوند کے شاگرد تھے، and he started preaching, and he was preaching about the salvation. He was preaching about the crucifixion of Jesus Christ. He was declaring the good news among all the Jewish, those who are participating in that feast. اور اس میں تمام لوگ جمع تھے، اور اس نے برملا ان سے یہ بات کہی کہ اس کی جو مصلوبیت ہے، اس کا جو اس دنیا میں آنا ہے، یہ خداوند کے کلام کے مطابق تھا۔ اور اس نے یوئیل نبی کی کتاب کا حوالہ دے کر ان کو یہ بتایا کہ یہ خداوند کا تمام لوگوں کے لیے ایک پلان، ایک منصوبہ ہے کہ وہ آپ کو نجات دینا چاہتا ہے۔ What was the greatest plan of the human being from God؟ خداوند نے تمام بنی انسان کے لیے جو منصوبہ بنایا وہ نجات کا منصوبہ ہے، مخلصی کا، رہائی کا۔ خداوند ہمیں مخلصی اور رہائی دینے کے لیے اس دنیا میں آئے۔ عیسائی نبی کا صحیفہ، اس کا 61 باب، خداوند یسوع مسیح کے بارے میں جو پیش گوئی ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے، کیونکہ اس نے مجھے مسح کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں۔ اس نے مجھے بھیجا ہے کہ شکستہ دلوں کو تسلی دوں، قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کروں، تاکہ خداوند کے سال مقبول کا اور اپنے خدا کے انتقام کے روز کا اشتہار دوں، اور سب غمگینوں کو دلاسا دوں۔ صہیون کے غمزدوں کے لیے مقرر کر دوں کہ ان کو راگ کے بدلے صحرا اور ماتم کی جگہ خوشی کا روغن اور اداسی کے بدلے ستائش کا خلد بخشوں، تاکہ وہ صداقت کے درخت اور خداوند کے لگائے ہوئے کہلائیں، اس کا جلال ظاہر ہو۔ خداوند نے بنی نوع انسان کے اس نجات کے منصوبے کو خداوند نے اپنے علم سابق کے مطابق دنیا کے شروع میں ہی اس کو تیار کر لیا۔ خداوند کے لیے کوئی ماضی، حال، مستقبل نہیں ہے۔ عزیزو، خداوند کا یہ نجات کا منصوبہ اولین تمام قوموں کے لیے ہے۔ نجات کیا ہے؟
اور نجات کس بات سے ہے، اور جو کوئی اس نجات کو قبول نہیں کرتا اس کا انجام کیا ہے، اور جو اس نجات کو قبول کرتے ہیں، خداوند کے منصوبے کو قبول کرتے ہیں، ان کا اجر جو ہے وہ کیا ہے۔ There are two types of the people in this world. The people, those who relied upon their good deeds, جو اپنے اچھے اعمال پر تکیہ کرتے ہیں۔ کسی نے یہ سوال کیا کہ پادری صاحب، خداوند نے اگر چند لوگوں کو ہی بچانا ہے تو کیا خداوند کا وہ منصوبہ ناکام نہیں ہو گیا، کہ وہ لوگ جو کہ ہلاک ہو جائیں گے؟ What about the plan of God for the salvation of the whole world? Don't you think God has failed? I told him, not the God, but the human being, they failed. خدا ناکام نہیں ہوا، اور نہ کبھی خدا ناکام ہو سکتا ہے، انسان ناکام ہو گیا۔ اگر ہم عبرانیوں کے خط کو دیکھیں تو عبرانیوں کے خط کا مصنف کہتا ہے کہ خدا نے حصہ بحصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کیا، اور سخیر زمانے میں اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کی معرفت اس نے کلام کیا۔ All the prophets, they were spreading the message of God, but the human being, due to their stubbornness, they failed to accept that message of love from God. لوگوں نے خداوند کے کلام کو قبول نہ کیا، انسان ناکام ہو گیا۔ لوگوں نے خداوند سے شریعت مانگی، تو ہمیں شریعت دے۔ خروج کی کتاب میں دیکھیے 19 باب میں کہ پہاڑ کانپ گئے۔ خداوند نے کہا تم میرے کلام پر، میری شریعت پر عمل نہیں کر سکو گے، because the law of God is perfect but the man is not perfect. خداوند کی شریعت، خداوند کا کلام کامل ہے۔ There is nothing wrong with the law, but there is a problem with the human being. We are not perfect, and we don't have the capacity or the power to fulfill all the law. ماسوائے ایک شخص کے جس نے ساری شریعت پر عمل کیا اور اس کو مکمل کیا، اور جس نے سب کے سامنے برملا کھڑے ہو کر یہ کہا کہ تم میں سے کون ہے جو مجھ پر گناہ ثابت کر سکتا ہے، and his name is Lord Jesus Christ who fulfill all the law. جس نے تمام شریعت کو مکمل کیا۔ اور اعمال کی کتاب میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ آسمان کے تلے زمین کے اوپر آدمیوں کو اور کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلے سے نجات پا سکیں۔ اعمال کا 4 باب اور اس کی 12 آیت۔ There is only one person who can offer you this salvation. صرف یسوع، جس کا مطلب ہے نجات دہندہ، صرف وہی ہمیں ہمارے گناہوں سے نجات دیتا ہے۔ سوال جو میں نے پہلے کیا کہ نجات کس بات سے؟ اس دنیا میں بہت سارے لبریٹر، بہت سارے پولیٹیشین دنیا میں آئے۔ They made the promise with their people that we will set you free, you will enjoy your life, there will be no problem in your life. They promise the worldly things, روٹی، کپڑا اور مکان ہم آپ کو دیں گے، ہم آپ کو رہائی دیں گے۔ آج بھی دنیا کے پولیٹیشنز، دنیا کے رہنما لوگوں سے یہ وعدے کر رہے ہیں، لیکن کوئی بھی رہنما، چاہے وہ مذہبی ہو، چاہے وہ سیاسی ہو، وہ
गुनाहों से मखलसी और रिहाई का वादा नहीं करता और ना किसी ने किया है। सिन, गुनाह, मिसिंग द मार्क इज द ग्रेटेस्ट प्रॉब्लम ऑफ द ह्यूमन बीइंग। और इससे बाकी जो मसाइल हैं वो दुनिया में पैदा होते हैं। गुनाहों से मखलसी और रिहाई सिर्फ यीशु ही दे सकता है। और गुनाह इंसान की सबसे बड़ी मुश्किल है। खुदावन ने एक म्यार मुकर्रर किया है, दैट इज अ रिक्वायरमेंट ऑफ हिज होलीनेस, उसकी पाकीज़गी, उसकी कदूसियत की एक खास रिक्वायरमेंट है। खुदा गुनाह को नहीं देख सकता। खुदा उस नूर में रहता है जहां आदम की रसाई नहीं। खुदा पाक है और उसकी आंखें गुनाह को बर्दाश्त नहीं कर सकती। नूह के जमाना में खुदा की किताब में हम इस बात को देखते हैं कि जब गुनाह बहुत बढ़ गया, खुदा उनका दिल मालूल हुआ, उसने कहा कि मैं इंसानों को खत्म कर दूंगा। मेरी आंखें इस बदी को, इस गुनाह को नहीं देख सकती। और फिर खुदावन ने उनकी निजात का इंतजाम किया। बिकॉज द ग्रेस ऑफ गॉड वॉज देयर, द मर्सी ऑफ गॉड वॉज देयर। खुदावंद किसी की हलाकत नहीं चाहता, किसी भी गुनाहगार की हलाकत में उसकी खुशनुदी नहीं है। जो पहले क्वेश्चन मैंने आपके साथ शेयर किया कि क्या खुदा नाकाम हो गया? नहीं, इंसान नाकाम हो गया। God has given the human being a beautiful gift, of the gift of the free will. खुदावन ने इंसान को आजाद मर्जी पर पैदा किया है। It's entirely up to us whether we will accept this salvation, will accept this gift or not. जितनों ने उसे कबूल किया, उसने उनको खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा। जो उसको कबूल करते हैं वो हमेशा की जिंदगी पाते हैं। खुदा के पाक कलाम को देखिए, यूहन्ना का इंजीली बयान, उसका 3 बाब और उसकी 16 आयत। क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सजा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीले से निजात पाए। जो उस पर ईमान लाता है उस पर सजा का हुक्म नहीं होता, जो उस पर ईमान नहीं लाता उस पर सजा का हुक्म हो चुका, इसलिए कि वो खुदा के इकलौते बेटे के नाम पर ईमान नहीं लाया। This is a condition. We need to accept through faith the salvation of God. खुदावंद की निजात को ईमान से कबूल कीजिए। Don't rely upon your strength. Don't rely upon your good deeds. अपने ईमान पर तकिया ना कीजिए। इस दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने नंगेपन को, आदम की तरह जब उसने नाफरमानी की तो उसने अपने आप को पत्तों से छुपाया। खुदा ने कहा, आदम तू कहां है? उसने कहा, हम नंगे थे, हम डरे। खुदावन ने उनके लिए निजात का इंतजाम किया। खुदा ने उनके लिए चमड़े के कुर्ते बनाए, उनके नंगेपन को ढांपा। नूह के जमाना में खुदावन ने कश्ती का दरवाजा खोल दिया, फजल का दरवाजा खुला था, 8 जाने सिर्फ उसमें दाखिल हुई। खुदावन ने जानवरों को उन 8 जानों को बचा लिया। आज भी खुदावन के फजल का दरवाजा जो है वो हमारे लिए खुला है। अजीजों, अगर आप उसकी निजात को कबूल करते हैं
تو وہ آپ کو مخلصی اور رہائی دیتا ہے۔ خداوند کا یہ جو منصوبہ ہے یہ بہت زبردست منصوبہ، لا تبدیل منصوبہ۔ خداوند کا یہ منصوبہ تبدیل نہیں ہوتا۔ آج بھی خداوند ہمیں مخلصی اور رہائی دینا چاہتا ہے۔ میرے ساتھ خداوند کے پاک کلام کو دیکھیے، یرمیہ اس کا پہلا باب اور اس کی 3 آیت۔ خداوند کے پاک کلام کو ان جو پہلے یہ 3 ابواب ہیں ان میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے یرمیہ کو بلایا، اور خداوند نے یرمیہ کا مطلب ہے یہوہ پا لیتا ہے، یہوہ پامال کرتا ہے، یہوہ پھینک دیتا ہے۔ بہت ہی یہ خوبصورت 3 ابواب ہیں، اور ان میں ہم خداوند کے اس منصوبے کو دیکھ سکتے ہیں۔ خداوند اپنے کلام کے ذریعے، خداوند نے اس کے منہ میں اپنا کلام ڈالا۔ خداوند ہمیں مخلصی اور رہائی بخشتا ہے۔ سنیے خداوند کا پاک کلام، یرمیہ اس کا پہلا باب اور اس کی 4 آیت سے میں آپ کے لیے تلاوت کروں گا۔ تب خداوند کا کلام مجھ پر نازل ہو، اس سے فرمایا اس سے پیش سے کہ میں نے تجھے بطن میں خلق کیا، میں تجھے جانتا تھا، اور تیری ولادت سے پہلے میں نے تجھے مخصوص کیا اور قوموں کے لیے تجھے نبی ٹھہرایا۔ تب میں نے کہا ہائے خداوند خدا، دیکھ میں بول نہیں سکتا کیونکہ میں تو بچہ ہوں۔ لیکن خداوند نے مجھے فرمایا یوں نہ کہہ کہ میں بچہ ہوں، کیونکہ جس کسی کے پاس میں تجھے بھیجوں گا تو جائے گا، اور جو کچھ میں تجھے فرماؤں گا تو کہے گا۔ تو ان کے چہروں کو دیکھ کر نہ ڈر، کیونکہ خدا فرماتا ہے میں تو چھڑانے کو تیرے ساتھ ہوں۔ تب خدا نے اپنا ہاتھ بڑھا کر میرے منہ کو چھوا، اور خدا نے فرمایا دیکھ میں نے اپنا کلام تیرے منہ میں ڈال دیا۔ دیکھ آج کے دن میں تجھے قوموں پر اور سلطنتوں پر مقرر کیا کہ اکھاڑے اور ڈھائے اور ہلاک کرے اور گرائے اور تعمیر کرے اور لگائے۔ You must read these first 3 chapters۔ میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں 3 ابواب کو پڑھ سکوں۔ This is a calling for the salvation۔ Go and preach the good news۔ خداوند نے اس کے منہ میں کلام ڈالا۔ خداوند نے کہا تم کے چہروں سے نہ ڈر، میں تجھے بھیجوں گا، تو جائے گا، میں تجھے چھڑانے کو تیرے ساتھ ہوں۔ I am with you۔ مارک ٹوین نے بڑی خوبصورت بات کہی، کہتا کہ there are 2 days that are important in a man's life: the day he was born and the day he finds out way۔ Why؟ کسی بھی انسان کے لیے مارک ٹوین یہ کہتے ہیں کہ 2 دن بڑے اہم ہوتے ہیں۔ ایک اس کی برتھ ڈے کا دن، جس دن وہ اس دنیا میں آتا ہے، اور دوسرا وہ دن جب اس کو یہ معلوم ہو جائے کہ کیوں وہ اس دنیا میں کیوں آیا ہے۔ یہ بڑی ضروری بات ہے۔ خداوند نے یرمیہ پر اس بات کو ظاہر کیا، اپنے پلان کو، اپنے منصوبے کو، یرمیہ اس کا پہلا باب اس کی 5 آیت میں، کہ میں نے تجھے تیری ماں کے بطن سے ہی چن لیا۔ Well, you was in the womb of your mother, I have chosen you۔ God has a predestination plan۔ خداوند نے اس کے ماں کے بطن سے اس کو چن لیا۔ میں جب اس بات کو سوچتا ہوں تو مجھے اپنی زندگی میں خداوند کے اس منصوبے کا جو ہے خیال آ جاتا ہے۔ I was born after 6 sisters، and you know in India and Pakistan it's a male dominated society, and all the parents they wish that they have the male child۔ میرے ماں اور باپ اس بات کے لیے دعا گو تھے کہ خدا انہیں بیٹا دے، اور جب میری ماں نے میری پیدائش سے پہلے مجھے ڈیڈیکیٹ کر دیا کہ خداوند اگر تو مجھے بیٹا دے گا تو مجھے تیری خدمت کے لیے دے دوں گی۔ جب میں بڑا ہوا I started working in the secular sector۔
आर्मी में मैंने काम करना शुरू किया. I was in general headquarters. And my mother always shared her promise with me. She made that promise with God. And that's now entirely up to me. या मेरी मर्जी थी कि मैं उस वायदे को अपनी जिंदगी में कैसे पूरा करता हूं. और जब मैं बहुत दफा अपने ऑफिस में बैठा होता था तो मैं इस बात को सोचता था कि दिस इज नॉट माय प्लेस, ये जगह नहीं है जहां मुझे होना चाहिए. और फिर मैंने अपने जॉब से रिजाइन किया. आई सर्व नियरली 11 years इन जनरल हेडक्वार्टर. वहां से मैंने रिजाइन किया. आई केम इनटू मिनिस्ट्री. देन आई फाउंड दैट व्हाट्स गॉड्स प्लान फॉर माय लाइफ. खुदावन का शुक्र हो, खुदावन की तारीफ हो कि खुदावन अपने जो लोग हैं उनको जब चुनता है उनके लिए राहें भी मुकर्रर करता है. God is only looking your availability and he's giving you ability. खुदावन आपको वो तमाम बातें जो होने को होती हैं वो भी खुदावन इस तरीके से नहीं बताता. अपने प्लान, अपने मंसूबे खुदावन ऐसे नहीं बताता. इब्राहिम को उसने बुलाया और उसको कहा कि मैं तुझे बरूमंद करूंगा, तुझे बरकत दूंगा. पैदाइश उसका 12 बाब. तेरे औलाद होगी आसमान के सितारों और समुद्र के रेत के जरों की मानिंद. बट दैट वाजंट फुल प्लान. आगे क्या होना था उसके साथ, क्या क्या बातें होनी थी उसकी जिंदगी में, खुदावन ने सब कुछ उसको लिखकर नहीं दे दी थी. खुदावन ने यूसुफ को जब चुना, खुदावन ने उसको ख्वाब में बताया कि तेरे भाई तुझे सिजदा करेंगे. लेकिन खुदावन ने उसको ये तो नहीं बताया कि तू मिस्र में जाएगा और तू कैद खाना में रहेगा और फिर तू मिस्र का हाकिम बन जाएगा. He is God. He is not bound by all these things. कि वो आपको पूरा एक प्लान जो है अपना मंसूबा दे और फिर आपके साथ बैठकर डिस्कस करे कि हाँ भाई आपने करना है कि नहीं करना. We are instrument in his hand. कुम्हार है वो बर्तन बनाता है. मिट्टी कुम्हार से ये नहीं कह सकती तूने मुझे ऐसा क्यों बनाया है. We need to accept the plan of God by faith. उस वक्त तक मुझे नहीं मालूम था कि क्या होना है, कहां जाना है. आहिस्ता आहिस्ता, if I look back in my life, in my spiritual journey, God is giving me all the time new plans. He's taking me in the next phase of my ministry. एक छोटे से गांव से मैंने खिदमत का आगाज किया. Then I went for army chaplaincy. I came to UK. खुदा ने यहाँ पर चर्च प्लांटेशन के लिए इस्तेमाल किया. Then I started radio television ministry. मुझे नहीं मालूम था कि खुदावन का मेरे लिए क्या मंसूबा होगा. No, we are spreading the good news through this Bible TV Global throughout the world. कल क्या होना है, कल का क्या मंसूबा है खुदावन का, I don't know. हमें एक बच्चे की तरह उसका हाथ थाम लेना है. Rely upon him, ask him, take control of our lives, and he will show the ways. वो आपके रास्ते आपको बताएगा. अजीजों, खुदा उन पर भरोसा और तवक्कुल करें. रॉबर्ट फ्रॉस्ट की एक बड़ी खूबसूरत नज्म है. मैं जरूर किस वक्त उसको आपके साथ शेयर करूंगा, वक्त अभी नहीं है. तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो है वो कहते हैं कि वो अपने दोस्त के साथ जा रहे थे. उसका जो पस मंजर है तो सैर कर रहे थे तो आगे एक दोराहा आ गया और उसने अपने दोस्त से कहा कि which way you want to go, and he failed to identify that way. Then he have written that poem, Two Ways. कौन सा रास्ता आपको चुनना है. बज़ाहिर वो दोनों रास्ते एक जैसे मालूम होते हैं. खुदावन ने भी ये बात सिखाई कि तंग रास्ता जो है वो जिंदगी की जानिब जाता है और खुला रास्ता हलाकत की जानिब.
عزیزو، ہمیں بڑا کیئرفلی خداوند کے منصوبے کو، خداوند کے پلان کو اپنی زندگی میں پورا کرنے کی ضرورت ہے. اور خداوند کا منصوبہ جو ہے، خداوند کا جو پلان ہے، وہ تمام انسانوں کے لیے ہے. جو بھی شخص اس دنیا میں آیا ہے وہ ایک منصوبہ یا ایک پلان جو ہے اس کو لے کر آیا ہے. ٹرائی ٹو ایکسپلور دیٹ. آسک ہم، پرے ٹو گاڈ. خداوند سے دعا کریں. گناہ کے جو اثرات ہیں وہ سب پر ہو رہے ہیں. گناہ کی وجہ سے تمام کائنات جو ہے وہ کراتی ہے اور درد ذہ میں پڑی ہے. ایک شخص کے نافرمانی سے، گناہ کرنے سے ہم دیکھتے ہیں کہ سزا کا حکم ہوا، اور ایک شخص کی تابع فرمانی سے نجات مخلصی اس دنیا میں آئی. آدمی اول نے گناہ کیا، اور آدمی ثانی کی جو تابع فرمانی ہے، یسوع کی جو تابع فرمانی ہے، اس کی وجہ سے ہم زندگی پاتے ہیں. اس پر ایمان رکھیں، اسے اپنی زندگی کا منجی اور نجات دہندہ مانیں، اور خدا کا شکر ادا کریں کہ وہ ہمیں نجات دیتا ہے. خداوند کے کفارے کے بارے میں کہ ہمارے کیسے کفارے کا مطلب ہے ڈھانپ دینا، کہ اس نے ہمیں ڈھانپ لیا اپنے پاک لہو سے. میں جب نجات کے بارے میں ایک پورا سیشن جو ہے اس پر ہم رکھیں گے. یہ تو آج میں خدا کے منصوبے کے بارے میں بات کرتے. خداوند کا جو منصوبہ ہے وہ کیا تھا نجات کا، اور کیسے خداوند نے اس منصوبے کو یسوع المسیح میں پورا کیا، اسے دنیا میں بھیجا. جب ہم نجات پر بات کریں گے، ہم راست بازی پر بات کریں گے، ہم تقدیس پر بات کریں گے، ہم جلال پر بات کریں گے، نجات کے جو مختلف پہلو ان پر بات کریں گے. تو ضرور آپ اس پروگرام کو دیکھتے رہیے، اپنے دوستوں کو، عزیزوں کو بتائیں. تو کفارہ جو ہے، کفر جو ہے، اس کا مطلب ہے ڈھانپ دینا. اب جو نوح کی کشتی تھی اس کے اوپر جو ہم دیکھتے ہیں مٹی سے، رال سے اس کو ڈھانپ دیا گیا، گوپر کی لکڑی اسی سے سلیب بنی. جو لوگ اس میں چلے گئے خداوند نے ان کو ڈھانپ لیا، بچا لیا ان 8 جانوں کو، جانوروں کو. جب غلاموں کو خریدا جاتا ان کو چبوترے پر کھڑا کر دیا جاتا ننگا، اور ان کے جسم کو دیکھا جاتا، ٹٹولا جاتا، اور پھر ان کو خریدا جاتا اور ان پر مہر کر دی جاتی. We were naked due to that sin. Jesus Christ, he paid the price. He bought us. اس نے ہمیں خرید لیا. اٹونمنٹ، کفارہ دیا، ہماری قیمت ادا کی، ہمیں نجات دی. And we became righteous by the precious blood of our Savior, Lord Jesus Christ. اب ہم اس نجات کے کام میں شامل ہیں، تقدیس کے عمل میں سے گزرے ہیں. And we are moving towards the glory of God, جہاں پر ہم ہمیشہ خداوند کے ساتھ رہیں گے. So we are in the process of sanctification. We'll talk about that. But now I just want to encourage you. Give thanks to God for his plan of salvation. خداوند نے ہماری نجات کا منصوبہ بنایا. It was not a plan of man. It's a plan of God. یہ خداوند کا منصوبہ ہے. اور خدا ناکام نہیں ہوا، خدا کامیاب ہو گیا. اس نے ہمیں مخلصی اور رہائی دی. اس لیے یسوع نے صلیب پر بلند آواز سے کہا، تمام ہوا. Father, I have fulfilled your plan. I have given my life for the ransom of the whole world. خداوند میں نے تیرا جو مقصد تھا وہ پورا کر دیا. یوحنا کا انجیلی میں 17 باب. That was the plan of God. خداوند جس کام کے لیے تو نے مجھے بھیجا تھا میں نے اس کو مکمل کر دیا. میں نے تیری مرضی کو پورا کر دیا. کیا اب ہم اپنی زندگی میں خداوند کی مرضی کو پورا کر رہے ہیں؟ عزیزو، ہم اپنی کوشش سے نجات حاصل نہیں کر سکتے.
चाहे आप जितनी मर्जी नमाजें पढ़ लें, जितने मर्जी रोजे रख लें, जितनी मर्जी आप जो है चैरिटी कर लें, इफ यू आर ह्यूमनिस्ट यू कैन नॉट रिसीव सच सल्वेशन। इंसान इंसान को कुछ नहीं दे सकता। गॉड बिकम ह्यूमन बीइंग, खुदा को इंसान बनना पड़ा। अगर इंसान ही इंसान को मखलत से रिहाई दे सकते तो वो तमाम अंबिया जो आए वो लोग क्यों रिहाई ना दे सके? सब नाकाम हो गए। खुदा को खुद इंसान बनकर इस दुनिया में आना पड़ा। He is a perfect God and perfect human being. He is a perfect Lamb of God. हमने पिछली स्टडी में इसके बारे में सीखा था कि वो अजल से ज़बा किया हुआ बर्रा है जो हम तारीफ और सताइश के लायक है। वही हमें निजात देता है। आइए खुदा उनका शुक्र अदा करें उसके इस अजीम मंसूबा के लिए। और ये मंसूबा, जैसे कि हमने पतरस की जिंदगी सीखा कि ये ना सिर्फ यहूदियों के लिए, और जब हम पौलुस की जिंदगी पर गौर करते हैं तो खुदा उनका प्लान जो है वो गैर कौम के लिए भी है। निजात सिर्फ यहूदियों के लिए नहीं, उसके अपनों ने जब उसको कबूल नहीं किया तो उसने आलमगीर निजात का पैगाम दे दिया। और आज जो कोई भी खुदा उनका नाम लेगा वो निजात पाएगा। आइए खुदा उनका शुक्र अदा करें उसके इस बड़े फजल के लिए कि आप चाहे किसी भी धर्म से हैं, किसी भी मजहब से हैं, किसी भी रंगो नस्ल से हैं, जब आप उसको कबूल कर लेंगे तो वो आपको निजात देगा। खुदा उनकी सलीब के लिए उसका शुक्र अदा करें, उसके बहाए हुए लहू के लिए उसका शुक्र अदा करें, उसके इस बड़े मंसूबे के लिए खुदा उनका शुक्र अदा करें। आइए हम दुआ मांगे। हालेलुया। खुदा उन तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो तेरे इस अजीम मंसूबे के लिए, तेरे इस बड़े इंतजाम के लिए, तेरे इस बड़े खूबसूरत आराधे के लिए कि हम तेरे आराधे के मुताबिक बुलाए गए। खुदा तूने हमें दुनिया से अलग किया, दुनिया में से चुन लिया, बरगजीदा, पाक और मुबारक ठहराया ताकि तेरे चुने हुए कहलाएं। आए कदूस पाक खुदा, तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू हमारी फिक्र करता है। खुदावंद तूने इस कदर हमारी फिक्र की कि तूने इंसानी जिस्म इख्तियार किया और इस दुनिया में आ गया। तूने सलीबी मौत गुवारा की। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरी फतह याब क़यामत के लिए। प्यारे यीशु, हम तेरी कुदरत पर भरोसा करते हुए, तेरे लहू पर भरोसा करते हुए इस वक्त तमाम बीमारों को तेरे तख्त के सामने लाते हैं। खुदावन हम दुआ करते हैं एल्डर वकील के लिए कि खुदावन सारी ब्लड प्रेशर की तकलीफ को अपने यीशु नाम में दूर कर, क्योंकि खुदावन तेरे लिए कोई बात भी नामुमकिन और मुश्किल नहीं है। खुदावन तो अपना कभी हाथ बढ़ा और तेरा बंदा ये कह सके कि यीशु ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं। खुदावन मैं तमाम उन दोस्तों के लिए, अजीजों के लिए जो कि खुदावन अपने घरों में है, खुदावन इस वक्त इस प्रोग्राम में शामिल है, खुदावन मैं दुआ करता हूँ खुरम के लिए कि खुदावन उसके साथ हो। जो भी इसके समय कमजोरी है, तकलीफ है, खुदावन तू जानता है। खुदावन तेरा खादम होते हुए मैं तमाम तकालीफ को, क्योंकि खुदावन तूने अपने खादमों को ये कहा कि जो कुछ तुम नीचे जमीन पर बांधोगे ऊपर आसमान पर बांधा जाएगा, और जो कुछ नीचे जमीन पर खोलोगे ऊपर आसमान पर खोला जाएगा। खुदावन तेरा खादम होते हुए मैं तमाम बीमारियों को, तमाम तकालीफ को तेरे यीशु नाम में बांध देता हूं। तेरा अबर तेरे लोगों पर खुल जाए, इनकी सारी माली मुश्किलात दूर हो, सारी जिस्मानी तकालीफ तेरे यीशु नाम में जाती रहे। खुदावन जो बेरोजगार उनको रोजगार मुहैया कर। खुदावन तमाम डॉक्टर, नर्सिस के लिए, पुलिस के लिए, टीचर्स के लिए, पेरेंट्स के लिए, बच्चों के लिए, बुजुर्गों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावन मैं तमाम हुक्मरानों के लिए, खासतौर पर अपने प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन के लिए खुदावन दुआ करता हूं हिकमत और ताकत दे। यार खुदावन क्वीन के साथ हो। मैं हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च के लिए और आलमगीर कलीसिया के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। खुदावन तू सबके साथ हो, हमारे घरानों को बरकत दे, हमारे बच्चों को बरकत दे। खुदावन तमाम इन रुकावटों को दूर कर। अबलीस शेर बब्बर की मानत धाड़ता पे तक तेरे लोगों को परागंदा करे, अबलीस को शर्मिंदा कर। और प्यारे खुदावन अपने लोगों को कामरानी और सरफराजी, कुव्वत, सेहत, तंदुरुस्ती अता फरमा। इनके घरों के चौगिर्द तेरे फरिश्तों का पैरा रहे और कोई भी अबलीसी कुव्वत इन्हें छूने ना पाए। बड़ी बरकत दे, यीशु के बाबरकत नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए। खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा
اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شفقت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو جی، آپ ضرور اس ویڈیو کو خود بھی دیکھیے، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے۔ یہ ایک طرح کا یہ ایک مشن ہے اور ایک کام خداوند کا، اس کو آپ ضرور کریں، اور میری یہ دعا ہے کہ خداوند آپ کو اور زیادہ اپنے جلال کے لیے، اپنی گواہی کے لیے استعمال کرے۔ بائبل ٹی وی گلوبل کو آپ ضرور دیکھیں، جب آپ یوٹیوب پر جاتے ہیں تو آپ ضرور اس کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں عزیزوں کو بھی کہیں کہ وہ اس کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو جو ہیں ہم ان تک بھیج سکیں اور خدا ان کا پاک کلام جو ہے یہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ دا گڈ نیوز از کہ کل پرسوں میں اس بات کو شیئر کر رہا تھا اپنے ایڈ صاحب کے ساتھ، سہیل صاحب کے ساتھ، جب میں اس کو دکھا رہا تھا کہ اس وقت جو ویورشپ ہے ہماری جو یوٹیوب پر ہے، جو ایوریج انہوں نے کہا کہ اس سے وہ بہت زیادہ ہے، اور خدا ان کا شکر ہو کہ یوٹیوب پر، فیس بک پر، اس کے علاوہ جو آن لائن جو بائبل ٹی وی کی ویب سائٹ ہے www.bibletvglobal.com، اس پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں 24/7۔ اس کے علاوہ جو جادو باکس ہے، ایپل کا جو موبائل ہے اس پر فری ایپ ہے، آپ اس پہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ایپل ٹی وی ہے اس پر آپ دیکھ سکتے ہیں جو امیزون کی جو فائر سٹک ہے، اٹس ناٹ ویری ایکسپینسو، آج کل بہت سستی ہیں، تو آپ اس فائر سٹک کو آپ یو ایس بی کی پورٹ میں اپنے ٹی وی میں لگا لیں، اور آپ کو کچھ زیادہ اس میں پے کرنے کی ضرورت ہے۔ آئی تھنک 30 پاؤنڈ کی جو یہ اسٹک جو ہے وہ آپ لیں، اور آپ اس کو اپنے ٹی وی کے ساتھ ایڈ کر لیں، اور جتنے مرضی آپ اس میں پروگرام جو ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں، باقی بھی جو پروگرام ہیں ان کو آپ دیکھ سکتے ہیں، چینل جو ہیں۔ اس طرح جادو باکس جو ہے پوری دنیا میں جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے، امریکہ کینیڈا میں بہت پاپولر ہے، اور باقی جو آئی پی ٹی وی کے جو باکسز ہیں جن میں گولڈ باکس ہے، دیگر جو باکسز ہیں ان پر بھی جو ہے لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں۔ تو میں نے کوئی کارنر چھوڑا نہیں ہے، لنکڈ جو ہے اس پر بھی یہ موجود ہے، جہاں بھی آپ اس کو کلک کریں گے آپ کو ضرور یہ چینل جو ہے وہ ملے گا۔ تو دیر از نو ایکسکیوز، آپ ضرور اسے دیکھیں، اپنے دوستوں کو بھی بتائیں کہ وہ بھی دیکھیں اور کلام کو سیکھیں، برکت پائیں۔ اگر آپ خود اس میں حصہ لینا چاہتے ہیں کلام سنانے کے وسیلے سے، گیتوں کے دوارا، تو ضرور مجھ سے رابطہ کریں۔ میرا نمبر ہے 00447718992824۔ خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کے ساتھ ہو، خوش رہیں اور خوش رکھیں۔ گاڈ بلیس یو، تھینک یو۔